बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आमशरी आरिफ हमीद भट्टी। लाहौर पाकिस्तान से मुख्तलिफ़ ख़बरें और उनके तज्ज़ियों के साथ। नाज़रीन, वैसे तो पाकिस्तान में ख़बरें ही ख़बरें हैं, कोई अच्छी ख़बर बज़ाहिर मिलने को नहीं आती। लेकिन इससे पहले कि पाकिस्तान की सूरत हाल पर आऊँ, अमेरिका और ईरान जंग शिद्दत अख्तियार कर चुकी है और दोनों एक दूसरे का भारी नुकसान करने के दावा कर रहे हैं। ईरान ने वादा किया है कि अबनाए खुरमस उनके कब्ज़े में है, उनके कब्ज़े में रहेगा को दुनिया की कोई ताकत बशमूल अमेरिका इसराइल इस पे कब्ज़ा नहीं कर सकते। दूसरी तरफ गैर मुल्की अमेरिकन मीडिया में उनके वाइस प्रेसिडेंट JD वैंस ने कहा है कि इसराइल जान के सुलह नहीं होने दे रहा और उनके पैसे उनके खिलाफ जान के प्रोपोगंडे करा रहा है। उन्होंने कहा कि दूसरी तरफ ईरान की सरकारी हुकाम और उनका मीडिया कह रहा है जेरेड कुशन और विटकॉफ वो अमन नहीं होने देते। अमेरिका ने अपनी जो पाकिस्तान में इस्लामाबाद में मुआहदा हुआ था अमेरिका ईरान का, उसकी खिलाफ वर्जी की है। लेकिन किसी भी कीमत पर अगर ईरान को तबाह करने की कोशिश की, जहाँ जहाँ से ईरान पर अटैक हुए उसे जवाबी कार्रवाई की जाएगी। नाज़रीन, ये जंग बढ़ती हुई नज़र आ रही है। ऐसा लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप को नेतन्याहू की दोस्ती उन मुश्किलात में ले जा रही है जहां से उसका निकलना मुश्किल होगा। और ख़ुद 2 रोज़ कबल वहां की सेनेट ने ईरान अमेरिका जंग को गैर ज़रूरी करार दिया था, जिस पर ट्रंप के लिए मुश्किलात में इजाफा हो रहा है और आने वाले नवंबर के इलेक्शन में उसकी कामयाबी में बज़ाहिर रुकावट नज़र आ रही है। दूसरी तरफ यूरोपीय ममालिक ने और दीगर तमाम ममालिक ने, बरतानिया समेत मिडल ईस्ट के ममालिक ने, जो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि मैं 20% टूल टैक्स लूँगा अब नया खुर्ज में, उसकी मुखालफत की। उन्होंने कहा ये कोई तरीका नहीं है, इतनी दूर से आकर कैसा लेगा। फिर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने बयान की कलाबाजी ली, यू टर्न लिया और कहा कि नहीं, मैं बयान नहीं लूँगा, खलीजी ममालिक वहाँ सरमायाकारी करेंगे। लेकिन नाज़रीन, सरमायाकारी से बात आई, ये जब तजर्बाकार हुक्मरान यानी कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में आई तो इन्होंने कहा हमारे पास बड़े बड़े तजर्बाकार आदमी हैं, पाकिस्तान को हम क्राइसिस से निकालेंगे, पाकिस्तान की माशी सूरत हाल को बेहतर करेंगे। लेकिन 4 साल बाद इनकी हुकूमत में कैसर बंगाली हो, डॉक्टर हफीज़ हो या जितने भी माशी एक्सपर्ट हो, इकानमी के एक्सपर्ट हो, उन्होंने कहा पाकिस्तान अगर फिगर वाइज देखा जाए तो अल्लाह माफ़ करे डिफ़ॉल्ट हो गया है। कर्जे और सूद देने के पैसों की इतनी की इंतहा कर दी है कि अब इस पाकिस्तान को पटरी पे आते हुए कई साल लगेंगे। अगर अवामी हुकूमत आए, दयानतदारी से काम करे, ईमानदारी से काम करे, इंटरनेशनल इन्वेस्टरों का पाकिस्तान पर एतमाद और पाकिस्तान में आकर वो फैक्ट्रियाँ मिले या बिज़नेस शुरू करें और पाकिस्तानियों को नौकरी मिले, वरना बेरोज़गारी, महंगाई और बढ़ती हुई गुर्बत। मौजूदा हुक्मरान ख़ुद तो मेफिल फ्लैट या मिडल ईस्ट में अपनी अरबों रुपए की प्रॉपर्टी में चले जाएंगे। क्या 35 करोड़ आवाम को जीने के बुनियादी हक छीन कर ये हुक्मरान रहने के काबिल हैं? इसमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय दीजिएगा। नाज़रीन, लाहौर में कोई ऐसा स्कूल नहीं है जो सूबाई दारुल हुकूमत है जहां मरीम नवाज़ कहती है 13 करोड़ बच्चों की मेरी जिम्मेदारी है। मोहतरमा वज़ीर आला मरीम नवाज़ साहबा, लाहौर में एक सरकारी स्कूल बता दें, आप करें 13 करोड़, जहां आपके बच्चे पढ़ सकते हैं, आपके नवासे या पोते पढ़ सकते हैं या सरकारी ब्यूरोक्रेटों के बच्चे पढ़ते हैं। एक हस्पताल बता दे जहां बगैर सिफारिश के इलाज करवाया जा सकता है। आप कभी खुद, अब अल्लाह ताला आपको भी सेहत दे मरीम नवाज साहबा, क्योंकि आपकी बड़ी अच्छी दोस्त है मरीम औरंगजेब साहब, वो तो सेकंड CM है। उन्हें कहिएगा कभी भेस बदल के मैं उन्हें ले जाऊंगा बुरका डाल के कि जिनाह अस्पताल, जनरल अस्पताल, सर्विस अस्पताल, मेयो अस्पताल, गंगा राम अस्पताल, इंसानों के साथ जो सलूक होता है कानों को हाथ लगाएंगी। उन्हें मैं बताऊंगा मैडम, ये बगैर सिफारिश आने वाले बगैर व्हील चेयर के लोग कहाँ तड़फ रहे हैं, फुटपाथों पर तड़फ रहे हैं। डॉक्टर है नहीं, सीनियर डॉक्टर सारे रात को प्राइवेट अस्पतालों में 5,000 फीस, 15,000 के टेस्ट और मौजा ही मौजा, और गरीब आदमी के लिए सोजें ही सोजें। मरीम नवाज साहबा, आपने कौन से 13 करोड़ आवाम का ले लिया है कि आपको नींद नहीं आती? आए मुझे बताएं, मैं सिर्फ लाहौर के आपको गिरदोनुमा के इलाके में ले जाता हूँ। आपको सिर्फ जाती उमरा से निकलना होगा, महमूद बूटी जाना होगा, बंद से उस तरफ जाना होगा, यूहानाबाद जाना होगा और आपके जाती उमरा में जाना होगा, वहाँ जहाँ चूल्हे बंद होंगे, सिसकियाँ और आंसू होंगे,
وہ کہیں گے کہ ہم نے بچوں کو کھانا نہیں دے پا رہے 3 وقت کا، بچے دودھ سے بلک رہے ہوں گے، مائیں بے بسی کی تصویر بنی ہوں گی۔ آپ ٹی وی پہ کوریج تو ساری لے لیتی ہیں، لے سکتی ہیں، اشتہار کروڑوں روپے کا دیتی ہیں، نہ بھی دیں تو ایک فون جاتا ہے اور ساری سکرینیں 20 کی 20 ایک ہو جاتی ہیں۔ لیکن ان سے کیا عوام میں اور موجودہ حکمرانوں میں جو اقتدار میں آئے ہیں کیا فاصلے ختم ہو گئے ہیں؟ آج صاف شفاف الیکشن لاہور کے کسی ایک حلقے کا کرا لیں، پنجاب کے ایک حلقے کا کرا لیں، پاکستان کا ایک کرا لیں، جو جیتا وہی سکندر۔ لیکن شفاف الیکشن، سلیکشن نہیں۔ سلیکشن اور الیکشن میں فرق ہوتا ہے۔ 8 فروری کو سلیکشن ہوئی، الیکشن ہوتا تو کچھ کئی تخت اچھالے جاتے، کئی تاج گرائے جاتے۔ خیر ناظرین، یہ تو پاکستان کے حالات ہیں۔ یہاں پر بلوچستان میں بھی حالات اس سے ابتر ہیں، کے پی کے میں بھی حالات اچھے نہیں ہیں، سندھ میں بھی حالات اچھے نہیں ہیں۔ ہاں چند اشرافیہ جو 1-2% ہے، شاید وہ اربوں روپے کے مالک ہو چکے ہیں۔ پاکستان میں ناظرین جبر کے ماحول سے متعلق ایک اور چارج شیٹ سامنے آئی ہے جو حیرت والی ہوگی۔ یہ جھوٹ بول بول کر آپ کو گمراہ کرتے ہیں، ٹی وی پر آتا کچھ نہیں، اخبارات میں لکھا کچھ نہیں جاتا۔ ایک طرف دیکھیں محترم نواز شریف اور مریم نواز کی تصویریں بڑی بڑی آتی ہیں، لیکن کبھی یہی تصویریں والے گھروں میں جا کے دیکھیں کہ لوگوں کی کس قسم پرسی کی حالت میں زندگی گزار رہے ہیں۔ زندگی گزار نہیں رہے، زندگی گھسیٹ رہے ہیں۔ جس جوان ماں کے سامنے بیٹا بلکتا ہو، بڑی مشکل سے ایجوکیشن کرائی ہو، نوکری نہ ملے، اور جس نوجوان بیٹے کے پاس ماں کی بیمار ہو اور علاج کرانے کا پیسہ نہ ہو، اس ملک میں خوشحالی نہیں، اس ملک کی وزیر اعلیٰ کو 13 کروڑ عوام کی فکر نہیں ہو سکتی۔ معافی چاہتا ہوں، اختلاف رائے زندہ قوم کی نشانی ہے۔ آپ کہہ دیں کہ میں غلط کہہ رہا ہوں، میری بات سے آپ کا اختلاف کرنا آپ کا حق ہے۔ اب آ جاتے ہیں دوبارہ، اب آپ کارنامے سنیں، شہباز شریف صاحب، زرداری صاحب سنیں، اور بھی لوگ سنیں۔ پاکستان میں جبر کے ماحول سے متعلق ایک اور چارج شیٹ سامنے آئی ہے۔ یورپی کمیشن نے پاکستان سے متعلق جی ایس پی پلس جائزہ رپورٹ جاری کر دی ہے۔ جی ایس پی پلس جائزہ رپورٹ جاری کر دی ہے۔ اس جائزہ رپورٹ کی روشنی میں پاکستان کا جی ایس پی سٹیٹس اس سال کے آخر میں دوبارہ رینیو ہونا ہے، اس سال کے آخر میں ہونا ہے، اور جے ایس پی سٹیٹس کے لیے دینے کے لیے کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں نہ ہو۔ یہاں صحافیوں کو مار دیا گیا، شہید ارشد شریف، جھوٹے مقدمات سے لے کے ملک چھوڑنے تک لاتعداد صحافیوں کو نکالا گیا، ججوں کو ڈرایا دھمکایا گیا، وکلا کو گرفتار کیا گیا۔ پتن کے سرور باری صاحب ملک چھوڑ کر مجبور ہو گئے۔ تو یہاں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے تو ایک انبار لگے ہوئے ہیں۔ اللہ نہ کرے کہ پاکستان میں یا سٹیٹس ختم ہو، سال کے آخر میں دوبارہ رینیو ہونا ہے۔ پہلے مختصر سا جائزہ اس رپورٹ کے متعلق آپ کوئی حصے کا لے لیتے ہیں، جس میں پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور آوازوں کو دبانے سے متعلق تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس رپورٹ کے مطابق پاکستان میں صحافیوں کے لیے کام کا ماحول مزید خطرناک ہو چکا ہے۔ شہادتوں سے لے کے گرفتاری سے لے کے نوکری سے نکالنے سے لے کے ہراساں کرنے تک ہر ظلم جبر آزمایا جا رہا ہے۔ لوگوں کو ہراساں کرنے اس رپورٹ میں ان پر بلا جواز مقدمہ درج کرنے کے ساتھ ساتھ تشدد اور دباؤ کے واقعات رپورٹ ہوئے ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پیکا حد تک کہ عزت، بغاوت اور انسداد دہشت گردی کے قوانین اختلافی آوازوں کو دبانے کے لیے استعمال ہو سکتے ہیں۔ میں کہہ رہا ہوں ہو رہے ہیں پہ زور دیں۔ رپورٹ میں 2024 کے عام انتخابات کے دن انٹرنیٹ کی بند رکھنے پر اعتراض اٹھایا گیا ہے۔ آزاد جموں کشمیر میں 1 مہینہ 10 دن ہو گیا، انٹرنیٹ نہیں ہے، فون کی سہولت نہیں ہے۔ اب تو سنا گندم کا بحران پیدا ہو گیا۔ خدا کے لیے آزاد جموں کشمیر والے ہمارے بھائی ہیں، آگے بڑھو اور ہندہ پشانی کے ساتھ اس مسائل کو حل کرو، اور انہیں بھی چاہیے کہ انڈیا کے جھوٹے پراپوگنڈے سے بچو۔ انڈیا پاکستان کا کل بھی دشمن تھا، آج بھی دشمن ہے، کل بھی رہے گا۔ ہم ہمسایوں سے اچھا چاہتے ہیں، لیکن عزت اور وقار کے ساتھ۔ ناظرین، میں نے بتا دیا کہ انتخابات کے روز انٹرنیٹ بند کرنے کا اب کچھ تذکرہ سفارشات کا کرتے ہیں، جس کے تحت پاکستان اگر یہ اقدامات کر لے تو اس کا جی ایس پی سٹیٹس بحال ہو سکتا ہے۔ ان سفارشات کے مطابق پاکستان کو انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر مؤثر احتساب یقینی بنانا ہوگا۔ یہ کیسے بنائیں گے؟ ممکن ہی نہیں، ان کے لیے ممکن ہی نہیں، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ اللہ کرے بنا لے۔ اظہار رائے اور میڈیا کی آزادی بہتر بنانا ہوگی۔ وہ میڈیا پہ ایک فون پہ 20 سکرینیں ایک ہو جاتی ہیں، اس کی کبھی
پس پردہ حقائق تو جانے صحیح، سن تو صحیح جہاں میں تیرا افسانہ، کہ آج کچھ 2-3 MP صاحبان تشریف لائے تھے تو وہ بھی نالا تھے. انہوں نے کہا آپ کی صحافت کیسے جا رہی ہے؟ میں نے کہا صحافت کی تو تدفین ہو گئی ہے، مسخ شدہ لاش ہو گیا، نہ اپنی مرضی سے خبر دے سکتے ہیں، ایک فون آتا ہے کہ اس کی خبر دے دو، اس کی نہیں دینی، اتنی صحافت ہے. تو وہ حیران ہو رہے تھے. انہوں نے کہا ویسے حلال تے رنگ سی حکومتی MP ہیں پر ساڈا بھی بھیڑا ہی ہے. خیر، میڈیا کی آزادی بنانا ہوگی، اینٹی کرپشن اداروں کو زیادہ آزاد اور مؤثر بنانا ہوگا اور غیر جانبدار بنانا ہوگا. مکمل جانبدار ہے. اینٹی کرپشن اور نیب جانبداری کی انتہا ہے. صرف حکومت مخالفین کو ابھی پنڈی میں جو تمام بیوروکریسی کو چینج کیا گیا، لاہور میں DG فوڈ کو چینج کیا گیا، اس کی وجوہات کیا ہے؟ وجہ بھی تو آئے سامنے. لٹی جاؤ، پھٹی جاؤ تو نٹھی جاؤ. یہ ملک کیا لنگر خانہ ہے؟ خیر ناظرین، ماورائے عدالت ہلاکتوں اور جبری گمشدگیوں کے معاملے پر قابو پانا ہوگا، لیکن اگر حکمران خود ماورائے جبری گمشدگیوں میں ملوث ہو، ہلاکتوں میں جبری قتل کر کے اس کا کریڈٹ لیتے ہوں، عدالتوں کو بے توقیر کریں، پھر جج اور وکلا صاحبان کی کیا ضرورت ہے؟ اگر پولیس نے خود ہی بندے مارنے ہیں تو مجھے بتا دیں یہ حکومت کیا کرے گی؟ یہ تو کریڈٹ لیتی ہے عدالتیں ختم کرنے کا. جبری مشقت اور چائلڈ لیبر ختم کرنے کے لیے عملی اقدامات کرنے ہوں گے، پر کتوں کون کرے گا؟ اس رپورٹ کے مطابق عدلیہ کی آزادی پر آئینی ترامیم کے منفی اثرات مرتب ہوئے ہیں. اور بھائی اعتزاز احسن کہتے ہیں 26ویں اور 27ویں ترمیم کے بعد ملک میں انصاف لینا ممکن ہی نہیں رہا. جسٹس امین الدین آئینی بینچ کے سربراہ ہیں. منصور علی خان جیسے قانون پسند کی جگہ یہ افریدی کو چیف جسٹس سپریم کورٹ بنا دیا ہے اور اب انصاف مانگتے ہو. تم قتل کرو کہ کرامت کرو؟ ناظرین، انہوں نے کہا ہے کہ اس رپورٹ کے مطابق عدلیہ کی آزادی پر آئینی ترامیم کے منفی اثرات مرتب ہوئے ہیں اور منصفانہ ٹرائل اور انصاف تک رسائی میں رکاوٹیں کھڑی کی گئی ہیں. انصاف تک رکاوٹیں پہنچنا نہیں، ناممکن بنا دیا گیا ہے. اگر کسی کو مل رہا ہے تو وہ اسے کوئی رب کا ہی کرم ہے. ابھی کل ہی کی بات ہے کہ نیب ترامیم کے ایک کیس میں ایک وکیل صاحب نے سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ کے سامنے کھڑے ہو کر دہائی دے رہے تھے کہ خدا کا واسطہ ہے سپریم کورٹ، کوئی اختیار تو اپنے پاس رہنے دو. اور سپریم کورٹ اللہ کے بعد سب سے بڑی پاکستان میں سپریم کورٹ عدالت ہے، پر اوپر آئے آئینی عدالت بٹھا دی گئی. تمام اختیارات آئینی عدالت کو نہ دیے جائیں. یہ وہی کیس ہے جس میں طے ہونا ہے کہ نیب کے کیس میں ضمانت نہ ملنے پر معاملہ ہائی کورٹ کے بعد سپریم کورٹ میں جائے گا یا آئینی عدالت میں. یہ صرف عمران خان کے لیے کیا ہے کہ امین الدین صاحب بیٹھے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ سزا دے، آئینی عدالت اس کو آگے چلائے اور عمران خان اندر ہے، کیونکہ عمران خان باہر آیا تو 90% عوام 80% اس کے ساتھ ہے. وہ آیا تو انہیں مجبوراً الیکشن کرانے پڑیں گے. اگر الیکشن شفاف ہو گئے تو یہ الیکشن ہار جائیں گے. اگر الیکشن ہار گئے تو ان کے لوٹے ہوئے مال کا حساب دینا ہوگا. 2024 کا الیکشن کس نے چوری کیا اس کی تحقیقات ہوگی. جس نے فراڈ کیا وہ ان پر مقدمات ہوں گے تو وہ گرفتار ہوں گے تو لوٹا ہوا مال واپس کرنا پڑے گا. لوٹا ہوا مال واپس کرنا پڑا تو یہ کنگال ہو جائیں گے. یہ کنگال ہو گئے تو عوام خوشحال ہو جائے گی، اور عوام کو تو انہوں نے خوشحال نہیں ہونے دینا. ہر تیسرے دن پیٹرول کی قیمت میں اضافہ، بجلی کی قیمت میں اضافہ. یہی تو وجہ ہے. ناظرین، سپریم کورٹ کے بعد آئینی عدالت رہ جائے گی. اس کیس میں اٹارنی جنرل نے عدالت کے سامنے خود تسلیم کیا ہے کہ نیب میں ترامیم کے وقت ضمانت کے کیسز کا ذکر نہیں کیا گیا. اٹارنی جنرل نے اس بیان کے بعد تو سپریم کورٹ کو اپنا اختیار سرنڈر نہیں کرنا چاہیے. اب حقائق سامنے آ چکے ہیں. لیکن یہاں معاملہ چونکہ عمران خان سابق وزیر اعظم ڈیالہ جیل میں قید جو 7 ماہ سے قید تنہائی میں ہے کہ کیسز کا ہے، اس مقدمے کا فیصلہ کچھ بھی ہو سکتا ہے جو آئندہ 2 سے 3 روز میں سنائے جانے کا امکان ہے. لیکن اگر سپریم کورٹ نے اس کیس کی سنوائی آئینی عدالت کے پاس بھیج دی تو مجھے بتا دیں پھر سپریم کورٹ کون کہے گا؟ ملک کی سب سے بڑی عدالت میں اگر انصاف نہ ملے گا تو مٹ جائے گی مخلوق. تو انصاف کرو گے. خیر، ایران کے ساتھ میں اب تھوڑی سی یہ بات کر دوں. ایران کے ساتھ جنگ پوری دنیا کو مشکل میں ڈال رکھا ہے. ایران نے ابنائے ہرمز کے بعد اب
अबाबुल मंदब को बंद करने की धमकी दे दी है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हवासियों ने बाबुल मंदेब के साथ मज़ाइल नस्ब कर लिए। ईरान का कहना है कि अगर डोनाल्ड ट्रंप की धमकी के मुताबिक इनके पावर प्लांट्स और पुलों पर हमला किया गया तो ईरान जवाबी हमला करेगा। नाज़रीन, मेरे ख्याल में भी मौलाना फजलुर रहमान साहब को माजरत कर लेनी चाहिए थी जो उन्होंने शहोदा के बारे में कहा तनहा के लिए, लेकिन वो नहीं मानते। कामरान मुर्तज़ा जो सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक रहे हैं, डॉन गालबन टीवी है गालबन, उसमें उन्होंने क्या गुफ्तगू की ये सुनिए। एडवोकेट जनरल पंजाब के थे, उन्होंने मुझसे ये स्पीच मंगवाई, मैंने उनको भिजवा दी। तो उसके बाद उनका फोन आया, उन्होंने कहा कि जी बेस्ट ऑफ द स्पीचेस, वन ऑफ द बेस्ट स्पीच ऑफ द स्पीचेस ऑफ मौलाना। वैसे कामरान मुर्तज़ा साहब मेरे ख्याल में बेस्ट स्पीच कहें आपका हक है, लेकिन शहोदा के बारे में उन्हें ये बात वापस ले लेनी चाहिए। आज पीपल्स पार्टी और नून लीग के लीडरों ने भी कहा है, लेकिन ये एक और बात बता दें नाज़रीन, सिर्फ ये बताएं कि बिलावल भुट्टो आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन के लिए गए हैं, एक जलसा उन्होंने नहीं किया। आज़ाद जम्मू कश्मीर के हालात भी अच्छे नहीं हैं, पिछले दिनों में शहादतें भी हुई, हलाकतें भी हुई। क्या वजह है? बलूचिस्तान के हालात कंट्रोल में नहीं है, आवाम को इंसाफ मिल नहीं रहा और ज़ालमों की मौजे ही मौजे हैं, बल्कि सोजे ही सोजे हैं। इस मौके पर हामिद मीर साहब जियो में कैपिटल टॉक में प्रोग्राम करते हैं, उन्होंने एक siyaset.com ने उनका एक क्लिप शेयर किया कि वो मौलाना फजलुर रहमान के कंधों पर, यानी कि वो नून लीग और पीपल्स पार्टी को कह रहे हैं, कॉलम लिखा है और siyaset.com ने उनका शेयर किया है, वो मौलाना फजलुर रहमान के कंधों पर चढ़कर शहबाज शरीफ मुक्के लहराया करते थे। आज शहबाज शरीफ के साथी अपनी मौलाना की ऐसी तैसी कर रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान के जिस बयान की मजम्मत की जा रही है वो बयान मौलाना ना देते तो बेहतर था, लेकिन कल की मुस्लिम लीग नून पर बुरा वक्त आया तो शहबाज शरीफ को इन्हीं मौलाना फजलुर रहमान के कंधे पर दोबारा याद आएंगे। क्या वाकई आएंगे? क्या मौलाना फजलुर रहमान ने, क्या नवाज शरीफ ने, ख्वाजा आसफ ने, मरीम नवाज ने एस्टेब्लिशमेंट के बारे में इससे ज़्यादा सख्त अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए? मैंने चंद रोज़ कबल पहले आपको सुनाए भी थे। दूसरी तरफ नाज़रीन, सीनियर सहाफ़ी समी इब्राहिम हमारे दोस्त हैं, उन्होंने कहा मुजफ्फराबाद में 2 दिन गुजर गए हैं मगर बिलावल भुट्टो का बड़ा अवामी जलसा तक का मंजर पर नहीं आया। बयानात में अवामी एक्शन कलंदम अवामी एक्शन कमेटी के लिए नरमी भी आ गई है, लहजा भी बदल गया है। लगता है कि पहले माहौल को ठंडा करने की कोशिश हो रही है, फिर जलसे का सोचा जाएगा। सवाल वही है कि अगर अवाम मुकम्मल तौर पर साथ है तो फिर अवाम के सामने जाने में ताख़ीर क्यों? समी इब्राहिम के इस बयान में लॉजिक है। नाज़रीन, दूसरी तरफ मौलाना फजलुर रहमान के दरमियान मुस्लिम लीग नून वाले बहुत ज़्यादा तनकीद कर रहे हैं कसूर में। मुझे ये बता दें, जब इमरान खान की 9 अप्रैल को हुकूमत ख़त्म की तो मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, कमर जवेद बाजवा उस वक़्त के आर्मी चीफ और DGISI उनके पास आए और उन्होंने कहा हम तुम्हारे साथ हैं, इमरान खान की हुकूमत भेजो, इसने अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट कहा है। तो आज अलीमा हाँ खैबर पख्तूनख्वा में एक्टिव होती हैं और पंजाब में ये दे देते हैं और अचानक सारा इस पे आ जाता है। मौलाना फजलुर रहमान को मैंने अपनी राय बता दी, तकरीर नहीं करना चाहिए, लेकिन मौलाना साहब ये बताएं कि इमरान खान 3 साल से जेल में है, 7 महीने से उसकी बहनों की मुलाकात नहीं कराई दी जा रही। अगर आप जमहूरियत पसंद है, आप कहते हैं कि मैं पार्लियामेंट को पाँव की नोक ठोकर पे रखता हूँ, तो ये बता दें पाकिस्तान तरीके इंसाफ की जो मखसूस सीटें हैं वो आपने क्यों ली? अगर पार्लियामेंट को ही आप पाँव की ठोकर पे रखते हैं तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ की KPK और मुल्क भर में मखसूस जो नशिस्तें आपने मुस्लिम लीग नून ने, पीपल्स पार्टी ने क्यों ली? ऐसी जिसे पाँव की ठोकर पे रखें, फिर उस पार्लियामेंट को इज़्ज़त नहीं करनी। तो उस पार्लियामेंट के बारे में आपने खुद कहा था कि ये हमारे अदम एतमाद कमर जवेद बाजवा ने कराया। आप सच बता दें कि क्या आने वाले दिनों में आप हुकूमत के साथ मुकमका करने लगे हैं या आप अपनी बात पे कायम है, वाकई ही इस पार्लियामेंट को पाँव की नोक पे लिखते हैं? फैसला नाज़रीन आपने बताना है कि आपके ख्याल में। अब कमेंट सेक्शन में नाज़रीन राय ज़रूर दीजिएगा। अगर हो सके तो मौलाना फजलुर रहमान क्या ज़ीरक सियासतदान है, किसी एजेंडे के तहत उन्होंने सख्त बयान दिया और नून लीग और पीपल्स पार्टी उनके पीछे पड़ गई है, या एक ये भी कॉन्स्पिरेसी हो सकती है? आपकी राय से हमें रहनुमाई मिलेगी। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। अल्लाह ताला पाकिस्तान समेत हर मुहिब वतन पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए, उसके जानो माल की हिफाजत फरमाए, उसको रिज़्क़ हलाल दे, झूठ से, बुराई से, बदी से
گمراہی سے بچائے اور اپنے سیدھے راستے پر چلائے۔ پاکستان زندہ باد۔